अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का क्लास छठी जमात के बच्चों के लिए है। सब्जेक्ट इंग्लिश, टेक्स्ट बुक पेज नंबर 24। तो बच्चों, आज का टॉपिक जो हमारा चल रहा है वो है प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम। चलिए बच्चों, हम आज का सबक शुरू करते हैं। देखो बच्चों, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची कहानी पढ़ रहे थे। तो लास्ट पर नानी ने उन बच्चों को बताया था कि उस वक्त जिस घर में बच्ची पैदा होती थी, लड़की पैदा होती थी, तो बाप उसको दूर ले जाकर एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदता था, फिर उसको उस गड्ढे में जिंदा ही दफन करता था। तो इससे आगे हमें पढ़ना है बच्चों आज। तो उसके बाद सोलोमन बहुत शॉक हुआ। सोलोमन तो उसने कहा, ओ गॉड, हाउ कुड द फादर डू इट। ओ मेरे अल्लाह, वो बाप किस तरह ये सब करता था, किस तरह गड्ढा खोदता था, फिर अपनी बच्ची को, लड़की को जिंदा उसमें दफन करता था। तो ये शॉक करने वाली न्यूज़ थी, खबर थी। तो उसके बाद नानी ने बताया, ऑल द अरब्स डिड इट। अरब का जो भी था वो उनको जिंदा ही दफन करता था, हर एक ऐसा करता था। They gambled, drank wine and indulged themselves in all kinds of evil deeds. उस वक्त के लोग जुआ खेलते थे, शराब पीते थे और बुरे कामों के आदी थे। हर कोई बुरे कामों में मुनहमिक रहता था। तो उसके बाद बच्चों कमाल ने कहा, Was there no government there? आई मीन पुलिस एटसेट्रा। कमाल कहता है नानी से, नानी क्या उस वक्त गवर्नमेंट नहीं थी, पुलिस नहीं थी उस वक्त? नानी, नो, द अरब्स लिव्ड इन ग्रुप्स कॉल्ड ट्राइब्स, ईच ट्राइब हैड ए हेड दैट वुड कंट्रोल एवरीथिंग। उस वक्त वो अरब के लोग जो थे, उस वक्त पुलिस नहीं थी, गवर्नमेंट नहीं थी, बल्कि वो ग्रुपों में रहते थे, कबीलों में रहते थे, कबीलों में रहते थे, और would control everything, a head that would control everything। हर कुंबे का एक हेड हुआ करता था, एक बड़ा हुआ करता था जो अपने कबीले को पूरे तरीके से कंट्रोल करता था। किलिंग ऑफ डॉटर्स, वाइन, डांसिंग एंड अदर इवल डीड्स वर द फैशन ऑफ द डे। उस वक्त वो फैशन माना जाता था, लड़कियों को जिंदा दफन करना, शराब पीना, डांस करना, बुरे बुरे काम करना, ये उस वक्त का फैशन समझा जाता था और हर कोई इनमें लथपथ था। शबनम कहती है, फैशन, व्हाट डू यू मीन? नानी से कहती है, ये फैशन, इससे क्या मतलब है? नानी ने कहा, आई मीन ऑल द अरब्स वुड डू द सेम वेदर दे वर रिच ऑन और पुअर। यानी नानी ने जवाब दिया कि उस वक्त चाहे अमीर था कोई, चाहे गरीब था, हर कोई इसमें लथपथ था, हर कोई इन बुरे कामों में रहता था, हर कोई बुरा काम करने का आदी था, शराब पीने का आदी था, जुआ खेलने का आदी था। तो उस वक्त ऑल द चिल्ड्रन, ओ हाउ सैड, हर कोई, हर बच्चे, सब बच्चे एक ही जबान में कहते, ओ कितनी मायूसी की बात है। नानी ने कहा, यस, इट वाज ड्यूरिंग दीज टाइम्स दैट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बोर्न ऑफ वन आमिना हु हैड बीन मैरिड टू अब्दुल्ला फ्रॉम ए रेस्पेक्टेबल फैमिली कॉल्ड कुरैश इन मक्का। हाँ, नानी ने कहा, हाँ बच्चों, ये वो टाइम था, वो दौर चल रहा था जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए आमिना के घर से, और आमिना की शादी अब्दुल्ला से हुई थी, एक रेस्पेक्टेबल मुअज्जिज फैमिली में जो कुरैश के साथ ताल्लुक रखते थे मक्का में। As luck would have it, Abdullah had died before Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born। देखो बच्चों, अब्दुल्ला जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम थे, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले ही फौत हो चुके थे, इस दुनिया से उन्होंने इंतकाल कर चुका था। अहमद, ओ हु लुक्ड आफ्टर हिम। अहमद सवाल करता है नानी से, नानी फिर उसकी देखभाल किसने की, फिर उसकी परवरिश किसने की? नानी ने जवाब दिया, हिज ग्रैंड फादर अब्दुल मुतल्लिब। नानी ने कहा कि उसके बाद उसकी परवरिश उसके ग्रैंड फादर ने, यानी उसके दादे ने की, जिसका नाम था अब्दुल मुतल्लिब। अब्दुल मुतल्लिब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। ही वॉज द हेड ऑफ हिज ट्राइब।
عبد المطلب اس ٹرائب کا یعنی قریش کا اس وقت ہیڈ مانا جاتا تھا. اکارڈنگ ٹو دا عرب ٹریڈیشن محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز پلیسڈ ان دا کسٹڈی آف اے وومن حلیمہ who brought up محمد صلی اللہ علیہ وسلم for 4 years and suckled him. اس وقت وہ فیشن تھا کہ جب کسی گھر میں بچہ پیدا ہوتا تھا پھر اس کو کسی دوسرے کے ہاتھ میں دوسرے کے کسٹڈی میں اس کو دیا جاتا تھا پرورش کرنے کے لیے دودھ پلانے کے لیے. تو اس بچے کو بھی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک وومن کے کسٹڈی میں دے دیا گیا جس کا نام تھا حلیمہ. تو حلیمہ کے پاس ہمارے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال تک رہے اور 4 سال تک سکلڈ ہم حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دودھ پلاتی رہی. سکلڈ دودھ پلانا. آفٹر دس ہز مدر لکڈ آفٹر ہم. اس کے بعد آفٹر دس ہز مدر لکڈ آفٹر ہم یعنی 4 سال کے بعد اس کی ماں اس کی دیکھ بھال کرتی تھی. ونس آمنہ ٹوک ہم ٹو ہر ریلیٹیوز ان مدینہ. ایک دن کی بات ہے کہ اس کی ماں آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن اس کو اپنے رشتہ داروں کے ہاں مدینہ پاک لیا. دے اسپینڈ 1 month دیئر. 1 مہینہ انہوں نے وہاں پر گزارا مدینہ میں اپنے رشتہ داروں کے ہاں. On her way back to Makkah, Amina fell ill and died. جب وہ واپس وہاں سے آ رہے تھے مکہ کی طرف تو راستے میں ہی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترم راستے میں ہی بیمار ہو گئی اور وہاں ہی فوت ہوئی. ایٹ دیٹ ٹائم محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز 6 years old. اس وقت ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف 6 سال کے تھے. Then the whole responsibility of Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم upbringing fell on the shoulders of his grandfather عبد المطلب. اس کے بعد پوری ریسپانسبلٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی وہ اس کے دادے پر پڑ گئی جس کا نام تھا عبد المطلب. اب برنگنگ کہتے ہیں بچوں تربیت کرنے کو. اس کے بعد عبد المطلب نے اس کی پوری طریقے سے تربیت کی. However, when Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was 8, his grandfather was also died. اب جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے ہوئے تو اب اس کا دادا بھی اس دنیا سے انتقال کر گیا. But before his death, he left his grandson in the custody of his son Abu Talib. اس سے پہلے مرنے سے پہلے اس نے اپنے بیٹے سے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سے نصیحت کی تھی کہ اس کی پرورش کرنا. دی ایلڈر بردر آف دا ڈیکیزڈ فادر آف دا پروفٹ یعنی جو اس کا چاچا تھا اب اس نے اس کی پرورش کی جس کا نام تھا ابو طالب. تو بچوں یہ تھا آج کا سبق. آج یہیں پر ہم اس سبق کو اختتام کرتے ہیں. تو ملتے ہیں اب نیکسٹ کلاس میں جمعہ کے دن. جب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.